बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। तुर्की में ज़ल्ज़ला, पाकिस्तान हर तरह से मदद करने के लिए तैयार। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तुर्क शहर ज़मीर में ज़ल्ज़ले से जानी नुकसान पर इज़हार अफसोस करते हुए कहा, पाकिस्तान तुर्की की हर तरह से मदद करने के लिए तैयार है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर तुर्क शहर ज़मीर में ज़ल्ज़ले से जानी नुकसान पर इज़हार अफसोस करते हुए कहा है कि तुर्क सदर एर्दोगान से ज़ल्ज़ले से जानी नुकसान पर ताज़ियत करता हूँ। हम तुर्की के अवाम के साथ खड़े हैं। इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान तुर्की की हर तरह से मदद करने के लिए तैयार है। 2005 के ज़ल्ज़ले में तुर्की हमारे साथ खड़ा हुआ, वो कभी नहीं भूल सकते। गुस्ताखाना खाकों का मामला, कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म मुसलमानों की हमायत में खुलकर सामने आ गए। कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि गैर जरूरी तौर पर लोगों की दिल आजारी न हो। आजादी अजहार राय का दिफा करेंगे, मगर ये हदूद के बगैर नहीं होनी चाहिए। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि हमें दूसरों के लिए एहतराम के साथ काम करना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि गैर जरूरी तौर पर लोगों की दिल आजारी न हो। चीन ने अमेरिका को सख्त वार्निंग दे दी। चीन के सफारत खाने में भारत के दौरे पर अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट माइक पोम्पियो के बयान पर सख्त रद्द अमल देते हुए कहा है कि अमेरिका हमारे मामलात में मुदाखलत से बाज रहे। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक भारत में कायम चीनी सफारत खाने की जानिब से माइक पोम्पियो के बयान पर कहा गया है कि अमेरिकी सेक्रेटरी स्टेट चाहते हैं कि खित्ते में चीन के दूसरे ममालिक से ताल्लुकात में कशीदगी हो। लद्दाख के मजीद मकामात पर चीन ने कब्जा कर लिया। मकबूजा कश्मीर के इलाके लद्दाख से बीजेपी के साबिक रुकने पार्लियामेंट ने दावा किया है कि चीनी फौज ने भारतीय हदूद में घुसकर प्योंगयांग झील के शिमाली किनारे फिंगर 2 और 3 के मजीद मकामात पर कब्जा कर लिया। साबिक रुकने थोपिस्तान शिवांग ने भारतीय अखबार दी हिंदू को बताया है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब इलाके के मकीनों ने इसे बताया कि बॉर्डर की सूरत-ए-हाल तशवीशनाक है। चीनी फौज ने फिंगर 2 और 3 के मजीद अहम मकामात पर कब्जा ही नहीं किया, बल्कि हार्ड स्प्रिंग एरिया भी मुकम्मल तौर पर खाली नहीं किया। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तानी सियासतदानों के हालिया बयानात को अपने जलसों का हिस्सा बना लिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पुलवामा वाक़े से जुड़े मामले, लद्दाख के शिकस्त खोर्दा और 28 फरवरी को ढेर होने वाले भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को पाकिस्तानी सियासतदानों के बयानात ने एक बार फिर शेयर कर दिया और मोदी ने पाकिस्तानी सियासतदानों के हालिया बयानात को अपने जलसों की जीनत बनाना शुरू कर दिया। मगरब ने हमला किया तो निशाने इबरत बना देंगे, रूस ने खबरदार कर दिया। रूसी वजीर खारजा सरगई लावरोव ने मगरबी ममालिक को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर उन्होंने हमला किया तो रूस इन्हें निशाने इबरत बना देगा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रूस की खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी पर अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से नाराजगी के इजहार समेत मुख्तलिफ इकदाम भी किए जा रहे हैं, जिन पर रूस ने इन्हें तनबीह कर दी। वजीर खारजा सरगई लावरोव ने एक इंटरव्यू में कहा है कि रूस की आजादाना खारजा पॉलिसी की वजह से मगरबी ममालिक नाराज हैं और मास्को को सजा देना चाहते हैं। पड़ोसी ममालिक के हाथों मुतअद्दिद बार जिल्लत उठाने वाले मुल्क भारत में बीजेपी रहनुमा एक बार फिर पाकिस्तान और चीन को बेक वक्त सबक सिखाने का ख्वाब देखने लगे। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय इंतहा पसंद एक बार फिर जंग का राग अलापने लगे। बीजेपी रहनुमा सबरानीम स्वामी ने ट्विटर पर गीदड़ भभकियां देना शुरू कर दी। सबरानीम स्वामी ने माजी की शरपसंदगियों को भुलाकर कहा है कि क्यों न बेक वक्त 2 महाजों पर जंग लड़ी जाए। बीजेपी रहनुमा का कहना था कि अगर आजाद कश्मीर वापस लेकर पाकिस्तान तोड़ना है तो बेक वक्त 2 महाज खोलना होंगे, जबकि बेहतरीन वक्त रवां बरस 15 नवंबर के बाद होगा। याद रहे चंद दिन कबल भारत के मशीर को मिसलामती अजीत डोवल ने भी धमकी देते हुए कहा था कि भारतीय मफादात के तहफ्फुज की लड़ाई मुल्क से बाहर भी लड़ेंगे और ये जंग इस मुल्क में ले जाएंगे जहां इसके लिए खतरा उठ रहा हो।
سندھ اور بلوچستان اسمبلیوں کی جزائر سے متعلق قرارداد بے سود، متنازع اتھارٹی نے جزائر پر کام شروع کر دیا۔ سندھ اور بلوچستان اسمبلیوں کی جزائر سے متعلق قرارداد بے سود ہو گئی، متنازع اتھارٹی نے جزائر پر کام کرنا شروع کر دیا۔ ذرائع کے مطابق وفاق کی جانب سے سندھ کے جزائر سے متعلق انتظامی فیصلوں میں پیش رفت جاری ہے۔ اس سلسلے میں سندھ اور بلوچستان اسمبلی میں پاس ہونے والی قراردادیں بیکار چلی گئی۔ ٹائیگر فورس کی اطلاعات پر پنجاب میں کروڑوں روپے کی ناجائز ذخیرہ اندوزی پکڑی گئی۔ چھاپوں میں گندم، چینی، چاول، آٹے اور گھی کے غیر قانونی اسٹاک قبضے میں لے لیے گئے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار اور چیف سیکرٹری پنجاب کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں سیکرٹری انڈسٹری ظفر اقبال اور دیگر شریک ہوئے۔ اجلاس میں پنجاب بھر میں ذخیرہ اندوزی کے خلاف جاری کریک ڈاؤن کی ماہانہ رپورٹ پیش کی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ چھاپوں کے دوران 1300 ٹن چینی کے 25,000 تھیلے قبضے میں لے لیے گئے، جس کی مالیت 10 کروڑ روپے سے زائد ہے۔ عالمی ثالثوں کی سربراہی میں آرمینیا آذربائیجان مذاکرات، تناؤ میں کمی پر اتفاق۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق نہیں ہو سکا، تاہم فریقین طے شدہ معاہدوں پر عمل درآمد کے لیے اقدامات اور شہری آبادیوں کو نشانہ نہ بنانے پر رضامند ہو گئے۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق عالمی ثالثین مسلک گروپ کا کہنا ہے کہ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنیوا میں بات چیت کے دوران فریقین میں جنگ بندی پر اتفاق تو نہیں ہو سکا، تاہم فریقین نے تناؤ کو کم کرنے پر اتفاق کر لیا۔ تعلیمی سرگرمیاں عمان میں طلبہ کے لیے بڑی خبر۔ عمان میں اتوار سے تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اس ضمن میں وزارت تعلیم نے اہم وضاحت جاری کی ہے، جن پر والدین اور طلبہ کو عمل کرنا لازم ہوگا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق عمانی وزارت تعلیم کے سیکرٹری کا کہنا ہے کہ گریڈ 12 کے طلبہ ہر متبادل ہفتے اسکول جائیں گے، جہاں ایک گروپ گھر سے آن لائن تعلیم حاصل کرے گا تو دوسرا گروپ اسکول جائے گا۔ مستقبل میں پالیسی تبدیل ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ابتدائی طور پر طلبہ کی توجہ دیگر مضامین کی بجائے عربی زبان، ریاضی، انگریزی زبان اور اسلامی تعلیم پر مرکوز رکھی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان آج گلگت بلتستان کے قومی دن کی تقریب میں خصوصی شرکت کریں گے اور تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تقریب میں گورنر گلگت بلتستان، نگران وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان بھی شرکت کریں گے۔ گوگل نے پاکستان میں کم عمر طلبہ کے لیے آن لائن پروگرام متعارف کروا دیا۔ گوگل نے حکومت اور نجی ٹیکنالوجی اداروں کے تعاون سے پاکستان میں کم عمر طلبہ کے لیے کمپیوٹر سائنس CS کا آن لائن پروگرام متعارف کروا دیا۔ تفصیلات کے مطابق گوگل نے CS پروگرام کا پاکستان میں آغاز کر دیا، جس کے تحت بچوں کو آرٹ، سپورٹس اور گیم ڈیزائن جیسے شعبوں میں ابتدائی تربیت اور تعلیم دی جائے گی۔ متنازع بیان ایاز صادق کے خلاف لاہور کے مختلف شاہراہوں پر بینرز آویزاں۔ متنازع بیان پر ایاز صادق کے خلاف لاہور کی مختلف شاہراہوں پر بینرز لگ گئے، جس میں ایاز صادق کو پاکستان کا میر صادق اور میر جعفر قرار دیتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق کی جانب سے متنازع بیان کے بعد لاہور کی مختلف شاہراہوں پر ان کے خلاف بینرز لگ گئے۔ کیا رہے کہ بینرز ایاز صادق کے حلقے کی عوام کی جانب سے لگائے گئے ہیں۔ یورپ کی مایہ ناز کمپنی کا پاکستان میں $4 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کا فیصلہ۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی فواد چودھری کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ EGV یورپ کی بڑی بسز مینوفیکچرنگ کمپنی ہے۔ اب EGV پاکستان کے لیے الیکٹرک بسز بنائے گی۔ یہ الیکٹرک بسز کا ہمارا دوسرا کانٹریکٹ ہے۔ یہ کانٹریکٹ برطانوی کمپنی کے ساتھ کیا گیا ہے۔ وزارت سائنس اور نجی کمپنی میں الیکٹرک بسز کے حوالے سے حال ہی میں یادداشت پر دستخط بھی کر دیے گئے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔